Assalamu alaikum students and good morning. How are you? Hope you will be fine inshallah. Let's start our studies. All of you open your books, page number 26. Students, today we will start unit number 7. This is human beings and machines. Human beings बनी नू इंसान यानी कि इंसान एंड मशीन्स और मशीनें. हमने इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि इंसान की इब्तिदा, इंसान की जो बिल्कुल हिस्ट्री है, इब्तदाई दौर है जब इंसान जंगलों में या पत्थरों का दौर था, पहाड़ों गारों में रहता था, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता तरक्की होना शुरू हुई और उसने आहिस्ता आहिस्ता नई नई चीज़ें ईजाद करना शुरू की. तो उस वक्त से अब तक जो है वो मशीनें किस तरह से वजूद में आई और मशीनें किस तरह से दरियाफ्त हुई. लेट्स कम टू द लेसन. In very old times when people lived in caves and jungles, बहुत पुराने ज़माने में जब लोग गारों में जंगलों में रहा करते थे, they used simple machines, तो वो छोटी छोटी मशीनें, सादा मशीनें इस्तेमाल करते थे. जाहिर है उस वक्त बिल्कुल कोई इंसान ने नई चीज़ें, साइंस से नॉलेज नहीं था, साइंस का, जदीद चीज़ों का नहीं, ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन थी. इवन आपको पता है कि रिहाइश के लिए उन्हें घर बनाने का भी नहीं पता था, जंगलों और गारों में रहा करते थे. तो उस वक्त अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए वो सादा मशीनों का इस्तेमाल करते थे. द मशीन वॉज परहैप्स अ रोलर मेड आउट ऑफ अ ट्री ट्रंक. और वो मशीन, जो सादा मशीन जिसे कह रहे हैं इस्तेमाल करते थे, वो जो है वो रोलर होती थी. रोलर वो जो घूम कर चला कर लेके जाना, जैसे मेड आउट ऑफ ट्री ट्रंक, दरख्त के तनों से. बड़े बड़े दरख्त हैं और नीचे का जो पूरा उसका हिस्सा होता है ट्री ट्रंक कहलाता है, दरख्त के तने. जैसे आपको पिक्चर में नजर आ रहा है, ये गोल गोल से यहाँ तक ये ट्री ट्रंक है, दरख्तों के तने हैं बड़े बड़े साइज के. और इसको जो है वो इस तरह से बांध कर और फिर घसीट कर, तो रोलर का काम, ये रोलिंग का काम दे रहा है, घुमाते हुए घसीट कर लेकर जा रहे हैं. और इतना हैवी ड्यूटीज के ऊपर एलिफेंट उन्होंने शिकार करके बांधा हुआ है. एज यू कैन सी इन द पिक्चर बिलो, जैसे आपको यहाँ नजर आ रहा है. मशीन्स हैव चेंज्ड ओवर सेंचुरीज. मशीनें जो हैं वो जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, सदियां गुजरती गईं और मशीनें तब्दील होती रहीं. दिस रोलर लेटर डेवलप्ड इनटू 2 व्हील्स ऑन एन एक्सेल. ये रोलर जो बगैर व्हील के था, सिर्फ ये राउंड इस तरह से दरख्तों के तने थे और इसको खींच कर लेकर जा रहे थे. आहिस्ता आहिस्ता ये तब्दील हो गया, 2 व्हील्स इसके साथ लग गए और बीच में ये एक्सेल के तौर पर, यानी दोनों साइड पे वो जो व्हील्स बनाकर लगा दिए गए लकड़ी के, और उस तरह से इसको जैसे यहाँ खींच रहे हैं तो उनको ज्यादा फोर्स लगानी पड़ रही है. लेकिन जब वो व्हील यहाँ लगा दिए गए तो उससे ये हुआ कि इसको खींचना और चलाना आसान हो गया. तो आहिस्ता आहिस्ता जब तरक्की हुई तो यही रोलर जो है वो व्हील्स और एक्सेल पे तब्दील हो गया. 2 साइड पे जो लगे हैं व्हील और बीच में जो ये धुरा या जो रॉड होता है उसको एक्सेल बोलते हैं. द व्हील इज समटाइम्स कंसिडर्ड टू बी द फर्स्ट इन्वेंशन ऑफ ह्यूमन बींग्स. इसीलिए जो व्हील है, ये आपको पिक्चर में नजर आ रहा है, इसको जो है इंसानों की सबसे पहली ईजाद कह सकते हैं. वंस द व्हील वॉज इन्वेंटेड, जब सबसे पहले एक मरतबा व्हील ईजाद हो गया, पहिया ईजाद हो गया, इट वॉज पॉसिबल टू डेवलप अदर मशीन्स. तो फिर ये मुमकिन हो गया कि उसके साथ से व्हील को लेकर और मुख्तलिफ मशीनें बनाई जा सकें. सच एज पुली, जैसे कि एक पुली, ये भी एक सिंपल मशीन है. डू यू नो व्हाट अ पुली इज? क्या आप जानते हैं पुली क्या है? आई थिंक मैंने आपको जब साइंस पढ़ाई थी क्लास 4th में, उसमें हमने ये सिंपल मशीन्स पढ़ी थी. यकीनन जो स्टूडेंट्स मेरे पास पढ़कर आए हैं 2nd टर्म में साइंस, उन्हें याद होगा, सिंपल मशीन्स में हमने पढ़ा था. पुली क्या होती है? ये भी एक सिंपल मशीन है जो कि हैवी जो वजन होता है, बहुत ज्यादा लोड होता है, उसको उठाने के लिए यूज की जाती है. एक तरह का व्हील होता है, 2 साइड से इसके ऊपर से रस्सी डाली होती है और एक तरफ इस पे लोड बांध देते हैं और दूसरी तरफ से जब हम उस रस्सी को खींचते हैं तो ये लोड जो है वो आसानी से कम फोर्स के साथ उसको उठाया जा सकता है पुली के ऊपर से. तो उस किस्म की जो मशीन होती है उसको पुली कहते हैं. If you look at the list of machines and inventions, you will realize that most of them were developed over the last 400 years. अगर आप मशीनों की लिस्ट देखें जो कि ईजाद हुई पुराने ज़माने से आहिस्ता आहिस्ता, तो फिर आपको अंदाज़ा होगा उस लिस्ट को देखकर कि ज़्यादातर मशीनें जो हैं वो तकरीबन आखिरी 400 साल के अंदर ईजाद हुई. Why is it so? ये ऐसा क्यों हुआ? One reason is that in the old days people used to avoid confusion in the area of science.
سب سے پہلی چیز تو یہ تھی کہ جو شروع کا دور تھا بالکل ابتدائی انسانوں کا، تو وہ سائنس کے حوالے سے جو کنفیوژن تھی، جو چیزیں تھیں، ان کو وہ اگنور کر دیتے تھے، نظر انداز کرتے تھے، سائنس کے اوپر غور نہیں کرتے تھے چیزوں کے اوپر. They thought that all scientific knowledge was based on absolute truths that were unchangeable. اس وقت لوگوں کا خیال تھا کہ جو چیزیں انہیں نظر آتی ہیں، قدرتی مناظر ہیں سائنس کے حوالے سے، جو چیزیں دنیا میں موجود ہیں، یہ ایبسولوٹ ٹروتھ ہے، یہ اسی طریقے سے ہی ہے، مطلب اس کا کوئی قانون نہیں ہے، اس کو چینج نہیں کیا جا سکتا، یہ اسی طرح وجود میں آئی ہیں اور اسی طرح سے ہی ہیں. About 400 years ago, تقریباً 400 سال پہلے people began to challenge the theories of science. 400 سال پہلے لوگوں نے جو سائنس کی تھیوریز تھیں، یعنی جو بہت پہلے کے لوگوں نے جو سائنس کی تھیوریز، سائنس کے حوالے سے نظریات بیان کیے تھے، ان کو چیلنج کرنا شروع کیا کہ وہ لوگ جو بات کرتے ہیں کہ یہ ایبسولوٹ ٹروتھ ہے، اس میں کوئی چینج نہیں ہے، یہ چیزیں اگر وجود میں آئی ہیں تو اسی طرح ہی ہیں اور اسی طرح یہ ختم ہو جائیں گی، اس کے اندر کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا. تو بعد میں جو 400 سال پہلے کے لوگ ہیں انہوں نے ان تھیوریز کو چیلنج کرنا شروع کیا، اور مینی سائنٹسٹ لائک گلیلیو اینڈ نیوٹن، بہت جو سائنسدان ہیں مشہور، ان میں خاص طور پہ گلیلیو تھے، نیوٹن تھا، ڈسکورڈ دیٹ سم آف دا میجر تھیوریز اباؤٹ دس یونیورس ور رانگ. انہوں نے یہ دریافت کیا، اس کے اوپر ریسرچ کر کے، تحقیق کر کے یہ بات ثابت کی کہ جو لوگ سائنس کے حوالے سے باتیں، جو نظریات پہلے بیان کیے گئے تھے وہ زیادہ تر غلط تھے، ان کی سوچ غلط تھی. They questioned them bravely and provided new facts. انہوں نے، یہ جو سائنسدان تھے گلیلیو نیوٹن، انہوں نے اس پر تحقیق کی اور ان کی جو تھیوریز تھیں اس کے اوپر سوال اٹھائے، اس کے اوپر سوچنا شروع کیا بہادری کے ساتھ، and provided new facts، اور پھر اس پہ تحقیق کر کے نئے حقائق سامنے رکھے، نئی باتیں ان کے سامنے رکھیں. The society soon learned that the truth about anything could only be known if old ideas were allowed to be questioned. تو جلد ہی لوگوں کے سامنے یہ بات آ گئی، لوگوں نے سمجھ لیا کہ اگر کسی چیز کے بارے میں حقیقت جو ہے وہ جاننی ہوتی ہے اور جانی جا سکتی ہے اگر پرانی تھیوریز کے اوپر سوال اٹھانے کی اجازت ہو. مطلب یہ کہ جو پرانی تھیوریز ہیں، پہلے جو لوگوں نے باتیں کی ہیں، اگر انہی تھیوریز کے اوپر ہم نئے سوال کریں، اس کے اوپر سوچیں، اس کی تحقیق کریں، تو خود بخود نئے حقائق، نئی چیزیں ہمارے سامنے آنا شروع ہو جائیں گی. کلیئر؟ اتنی ریڈنگ کافی ہے. آگے آپ کا ویکینڈ آ رہا ہے تو اس لحاظ سے آپ کو ہوم ٹاسک دے دیتی ہوں. اس پیج پر جو ہم نے ریڈنگ کی ہے اس کے لحاظ سے ہمارے پاس کوشچن موجود ہیں. ایکسرسائز میں دیکھتے ہیں پیج نمبر 29 پر. پیج نمبر 29 ایکسرسائز بی، کوشچن آنسرز دیکھتے ہیں. ریمیننگ جو ایکسرسائزز ہیں وہ چیپٹر کمپلیٹ ہونے کے بعد دیکھیں گے. کوشچن نمبر 1 از وچ انوینشن از کنسیڈرڈ ٹو بی دا فرسٹ انوینشن آف ہیومن بینگس. ابھی میں نے آپ کو پڑھایا ہے، سیکنڈ پیراگراف میں تھا وچ انوینشن از کنسیڈرڈ ٹو بی دا فرسٹ انوینشن آف ہیومن بینگس. فرسٹ پیراگراف کی سیکنڈ لائن میں دا ویل، کوشچن نمبر 1 کا آنسر ہے The wheel is sometimes considered to be the first invention of human beings. ٹھیک ہے جی، ایک لائن کا آنسر ہے، زیادہ لمبا نہیں ہے. Which invention is considered to be the first invention of human beings؟ آپ کا یہ فرسٹ پیراگراف کی سیکنڈ لائن. The wheel is sometimes considered to be the first invention of human beings. Clear? Okay, now question number 2 دیکھتے ہیں. Why were most of the inventions made in the last 400 years؟ زیادہ تر انوینشن، زیادہ تر ایجادات جو ہیں وہ آخری 400 سالوں کے اندر کیوں ہیں؟ اسی پیج پر، پیج 26 پر ابھی ہم نے پڑھا ہے، لاسٹ پیراگراف دیکھیں. About 400 years ago people began to challenge the theories of science. 400 سال پہلے لوگوں نے سائنس کی جو تھیوریز ہیں، نظریات ہیں پرانے، اس کو چیلنج کرنا شروع کیا. مینی سائنٹسٹ لائک گلیلیو اینڈ نیوٹن ڈسکورڈ دیٹ سم آف دیم دا میجر تھیوریز اباؤٹ دس یونیورس ور رانگ، کہ زیادہ تر جو تھیوریز ہیں سائنس کے حوالے سے وہ غلط ہیں. اس کائنات کے حوالے سے جو تھیوریز ہیں اور ابتدائی دور کے لوگوں نے جو لکھی ہیں، بیان کی ہیں، وہ غلط ہیں. دے کوسچنڈ دیم بریولی اینڈ پرووائڈیڈ نیو فیکٹس. یہاں تک آنسر ہم لکھیں گے کوشچن 2 کا.
about 400 years سے شروع کریں گے اور 4th لائن میں facts. ٹھیک ہے, question 2 کا آنسر. اوکے, these 2 questions are for your home task. آپ کا ویکینڈ بھی ہے اس لیے 2 questions آپ کو ہوم ورک کے لیے دے رہی ہوں. نیکسٹ پیج ریمیننگ ہاف چیپٹر جو ہے وہ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم ریڈنگ کریں گے, ایکسپلینیشن اس کی دیکھیں گے. اوکے, اللہ حافظ.